रहमान रहीम, अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और खुशहाल होंगे। मैं हूं शिवानी और आप देख रहे हैं रिएक्शन वाला कपल। तो गाइज, आज की वीडियो है डॉक्टर इसरार अहमद ऑफिशियल चैनल से और वीडियो का टॉपिक है डॉक्टर इसरार अहमद वेरी इंपॉर्टेंट मैसेज फॉर उम्मा, रुला देने वाला बयान। बी यूनाइट वी आर मुस्लिम, बी यूनाइट मतलब कि हम मुस्लिम को एक बन के रहना है। कुछ इस रिगार्डिंग हमारी उम्मत को डॉक्टर इसरार अहमद कुछ ये मैसेज दे रहे हैं, और वो क्या मैसेज है तो वीडियो में देखते हैं। स्टार्ट करते हैं। अब इस पस मंजर में सोचिए, हम कहां खड़े हैं, हम किस शय की गवाही दुनिया के सामने दे रहे हैं। हमारे तो इंफरादी मामलात भी बहुत पस्त हैं, हमारे तो मामलात आपस के गलत है, हम तो झूठ और धोखा और फरेब और मिलावट और खयानत और गबन, इसमें तो हम बहुत हाई मार्क्स जो है सिक्योर कर रहे हैं। जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने कहा, मैं जब कुरान पढ़ता हूं तो महसूस करता हूं कि इससे बेहतर किताब मुमकिन नहीं, और जब मुसलमानों को देखता हूं तो महसूस करता हूं कि इनसे ज्यादा जलील कौम कोई नहीं। ये गवाही हम दे रहे हैं, ये मोहम्मद के मानने वाले ये हैं, ये है उम्मती मोहम्मद के, जो अपने पांव पे खड़े नहीं हो सकते, जो अपने मामलात मैनेज नहीं कर सकते, भिखारी ये। और कहां है वो दीन, कोई एक ही दुनिया में दिखा सकते हो कि ये है दीन? आओ See with your own eyes, this is Deenul Haq. ये जो मैंने आपसे कहा था ना, ये बड़ी नाजुक जिम्मेदारी, बड़ी नाजुक, उसका एक अंदाजा आपको हो जाएगा खुतबा हजरत अलविदा से। हुजूर ने जो खुतबा दिया, और वो अजीम तरीन खुतबा है तारीख इंसानी का, आखिर में मोटी मोटी बातों को फिर दोहराया, देखो औरतों का ख्याल करो, औरतों के हकूक अदा करो, देखो गुलामों के साथ नेक सलूक कर, जो भी की। फिर आपने एक सवाल किया, अला हल बल्लग तो, लोगों मैंने पहुंचा दिया या नहीं। सवा लाख का मजमा था, आज से 1400 बरस कबल सवा लाख का मजमा बहुत बड़ी बात थी, बहुत बड़ी बात, जबकि अभी इस्लाम सिर्फ जजीरा नुमाए अरब तक महदूद था। आज भी पहले कभी हो जाते थे 28-30 लाख भी, अनमैनेजेबल हो रहा था मामला। अब सऊदी अरब की हुकूमत ने को मैनेज किया, पाबंदियां लगाई, तो 20 लाख यही है ना, सवा लाख का बदला। और उसका नक्शा मैं दिखा दूं, एक एक हर्फ आप तीन तीन मरतबा कह रहे थे, दाहिनी तरफ रुख करके कहा, वो सुना, फिर मुकब्बिल खड़े हुए हैं, उसने सुना और आगे पहुंचाया, उसने सुनाया आगे पहुंचाया। लाउड स्पीकर तो था नहीं, कोई पब्लिक एड्रेस सिस्टम तो नहीं था। फिर आपने सामने रुख करके वही बात फरमाई, फिर यहां सामने खड़े हुए लोगों ने पहुंचाया, फिर बाई तरफ रुख किया। इसीलिए हर जुमले को, हर बात को आपने तीन तीन दफा कहा, अला हल बल्लग तो, मैंने पहुंचा दिया या नहीं। और आम आदत सहाबा की यह थी कि अव्वल तो हुजूर के सवाल पर खामोश रहते थे कि वल्लाहु व रसूलहु आलम, या अगर जवाब देते थे तो फरते अदब से, बहुत मुख्तसर जवाब। वो चुलबुले किस्म के शागिर्द जो होते हैं, जो उस्तादों को भी पढ़ाना चाहते हैं, सहाबा किराम उस तरह के नहीं थे, अपने लियाकत और जहानत का रोब जो है अपने उस्तादों पर गाठते। वहां तो यह था कि एक बात जवाब, यहां चार जवाब दिए हैं साहब ने, इन्ना नशहदु अन्नका कद बल्लगत रिसालता व अदैत अमानता व नसहत अल्उम्मत व कशफत अल्गुम्मा। तीन मरतबा हुजूर ने कहा अला हल बल्लगत, और तीन मरतबा जवाब आया इन्ना नशहदु अन्नका कद बल्लगत रिसालता व अदैत अमानता व नसहत अल्उम्मत व कशफत अल्गुम्मा। ऐ नबी, हम गवाह हैं, आपने हक रिसालत अदा कर,
آپ نے حق امانت ادا کر دیا. یہ قرآن تو ہمارے لیے اللہ نے نازل کیا تھا نا, آپ کے پاس تو امانت تھی. آپ نے امت کی خیر خواہی کا حق ادا کر دیا, آپ نے ہر قسم کی گمراہیوں کے اندھیاریوں کے اندھیروں کے پردے چاک کر دیے. تین دفعہ جواب لے کر انگشت شہادت سے اشارہ کیا آسمان کی طرف پھر لوگوں کی طرف, اللہم اشہد اللہم اشہد اللہم اشہد. اے اللہ تو بھی گواہ رہے, یہ مان رہے ہیں کہ میں نے پہچان پہنچا لیا. دے کانٹ سو می ان یور کورٹ انڈر دیئر ججمنٹ, یہ میرے خلاف استغاثہ نہیں لا سکتے کہ میں نے پہنچانے میں کمی کی ہے. یہ مان رہے ہیں کہ میں نے پہنچا دیا. اٹ واز دی سائی آف ریلیف جس کو کہتے ہیں, 23 برس کی محنت شاقہ, کون کون سے مراحل آئے ہیں, یوم طائف بھی آیا ہے, 3 سال کی شیب بنی ہاشم کی قید بھی ہے, مارکہ احد بھی ہے, احزاب بھی ہے, 70 مبلغین ذبح کیے گئے, کیا کیا نہیں دیکھا, کیا کیا نہیں جھیلا. لیکن پھر بات کیا ہوئی, اب آپ نے آخری بات اللہم اشہد اللہم اشہد اللہ, اور اس کے بعد فلیبلغ الشاہد الغائب, اب جو یہاں موجود ہیں ان کے ذمہ ہے کہ پہنچائیں ان کو جو یہاں نہیں ہے. میں فارغ, میرے کندھے سے بوجھ اتر گیا, اب تمہارے کندھوں پر آیا. اب اس غائب میں وہ بھی تمام لوگ شامل تھے جو اس وقت دنیا میں تھے اور وہاں نہیں تھے. شاہد اور غائب کا لفظ آ گیا جہاں سے میں نے بات شروع کی تھی, شاہد اور غائب, شاہد موجود, فلیبلغ الشاہد الغائب, اب غائب میں وہ بھی ہے جو قیامت تک آئے. یہ ہے اس امت کا فرض منصبی, اور اگر آپ سمجھیں یہ ہے اس امت کا فریضہ رسالت. تو یہ بات تو آپ سبھی کو بھی پتہ ہوگی اور ہمیں بھی پتہ ہے کہ آج کل کے مسلمان کیا, مسلمان کیا کوئی بھی ریلیجن لے لو, کوئی بھی انسان لے لو, وہ کہاں اپنے دین کو فالو کر رہا ہے. آج کل سب کو اپنے کاموں سے مطلب ہے, سب کو کیا کہتے ہیں اپنی لائف سے مطلب ہے کہ ہمارا کیسے نہ کیسے کام بن جائے, اور یہ نہیں سوچتے وہ کہ اس کام کے پیچھے اس لائف کے پیچھے سب سے بڑا ہاتھ اللہ کا ہے جنہوں نے یہ لائف آپ کو دی ہے, اور آپ کو ان کو یاد رکھنا چاہیے. بٹ انسان اب ایسا ہو گیا ہے کہ اس کو یہ لگتا ہے کہ اب صرف میں ہی میں ہوں اور کوئی نہیں ہے, مطلب اللہ کو بھی بھول گئے ہیں دھیرے دھیرے, کیونکہ وہ سوچتے ہیں کہ ہم زیادہ انٹیلیجنٹ ہو گئے ہیں. دھیرے دھیرے جس طرح سے ترقی ہو رہی ہے, ٹیکنالوجی بڑھ رہی ہے, تو انسان کو یہ لگتا ہے کہ میں بہت زیادہ بدھیمان ہوں, بٹ ایسا نہیں ہے. اس بدھی کے پیچھے بھی ریزن تو اللہ ہی ہے نا, مطلب اس یہاں تک پہنچانے والے بھی اللہ ہی ہیں آپ کو, ایون یہاں تک لانے والے ہی اللہ ہیں آپ کو, بٹ آپ ان کو ہی بھول کے بیٹھے ہیں اور دین فالو نہیں کر رہے ہیں. ایون جیسے ڈاکٹر اسرار احمد نے بتایا کہ جیسے ابھی میں بتا رہا ہوں دین کے بارے میں, یا اور کوئی اسکالر ہیں, مفتیز ہیں, مولاناز ہیں, تو ان کے جانے کے بعد پھر ذمہ داری آپ کی بنتی ہے آپ کی آنے والی جنریشن کو بتانا کہ دین میں کیا کیا ہوتا ہے, اسلام میں کیا ہے, قرآن میں کیا بتایا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی آئے, اللہ نے ان کو قرآن نازل کیا, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی امت کو قرآن کے بارے میں بتایا, اللہ کے بارے میں بتایا. بٹ اب جب نبی نہیں ہیں تو پھر فرض کس کا بنتا ہے؟ ایسے ہی مفتیز مولاناز جب یہ نہیں ہوں گے تو پھر فرض کس کا بنے گا؟ وہ سارے فرض ہم انسانوں کے ہی بنیں گے کہ آپ دین کو آگے تک پھیلاتے جائیں اور آگے تک ان کو بتاتے جائیں کہ دین میں یہ ہوتا ہے, اسلام میں یہ ہوتا ہے, اللہ کون ہے, فرشتے کون ہیں, جہنم کیا ہے, جنت کیا ہے. تو یہ سب چیزوں کا جو بھی اللہ نے ہمیں چیزیں بتائی ہیں یا نبی نے بتائی ہیں, تو ان سب کے پیچھے ہمیں اپنی آنے والی جنریشن کو بتانا پڑے گا. اگر ابھی سے ہی ہم یہ سب چیزیں بند کر دیں گے تو آنے والی جنریشن کو تو اللہ کی خیر خیبت
का पता ही नहीं चलेगा और फिर क्या होगा इस दुनिया का, आप खुद ही सोचें। या हम सब मिलकर ऐसा सोच सकते हैं कि जब अल्लाह के को ही हम याद करना भूल जाएंगे, या उनकी उनसे बात नहीं करेंगे, उनसे दुआ नहीं करेंगे, नमाज नहीं पढ़ेंगे, रोज़ा नहीं रखेंगे, ज़कात नहीं देंगे, तो फिर क्या होगा? मतलब ये सारी चीज़ें धीरे धीरे बंद होती जाएंगी। तो ये मैसेज था जो डॉक्टर इसरार अहमद देना चाह रहे थे हमारी उम्मत को, कि हम सबको एक करके एक बन के रहना है। ये नहीं करना कि आप दीन फॉलो नहीं कर रहे हैं या वेस्टर्न कल्चर अपना रहे हैं, जो कि धीरे धीरे ये चीज़ें बढ़ती जा रही हैं, बढ़ती जा रही हैं, वेस्टर्न की तरफ चलते जा रहे हैं। और ये सच्चाई है, कड़वी है बट सच्चाई है। तो ये मैसेज है डॉक्टर इसरार अहमद की तरफ से। तो यही कोशिश करनी चाहिए कि दीन को अभी तक हम अपने जहन में रखें, अल्लाह को अपने जहन में रखें और सबको उसके बारे में बताएं। तो चलते हैं गाइस, डॉक्टर इसरार अहमद ऑफिशियल चैनल से थी वीडियो। आप इनके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और शेयर कीजिए। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।